अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मी फिजा रियाज। व्यूअर्स, 16 जनवरी को लास्ट इजलास हुआ था जिसमें ऑपोजिशन और हुकूमत ऐसे अच्छे बच्चे बन के, गुड बॉयज बनकर बैठे थे और चारों तरफ डिमांड्स पेश की थी और उसके बाद लग यूं रहा था कि जैसे अभी मुज़ाकरात से ही मसला हल हो जाना है। दो मुतालबात थे, जुडिशल कमीशन बनाना है। हुकूमत ने पहले तो कहा हमसे उतना मांगे जितना हम दे सकते हैं, हमारे जितना बस में है हम उतना ही करेंगे, और उसके बाद ये कहा गया कि नहीं जी, हमें 7 वर्किंग डेज का टाइम दे, उसके बाद हम आपको जवाब देंगे कि जुडिशल कमीशन बनाना है कि नहीं बनाना है। आज भी असेंबली के अंदर भी बाकी पीटीआई के जो रहनुमा है वो भी ये कहते रहे हैं कि अगर जुडिशल कमीशन ना बना तो उसके बाद हम जो चौथा इजलास होगा उसमें नहीं जाएंगे। अगर इजलास में नहीं जाएंगे तो हुकूमत जो जवाब देने जा रही है वो सुनेंगे कहां पे? मीडिया में जाके सुनेंगे या मीडिया में ही जो हुकूमत है वो अपना तहरीरी जवाब जो है वो शाया करेगी? ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है कि अगर कमेटी बनी है और कमेटी में आपने सामने जाना है, आप कमेटी में जाके एतराजात उठा सकते हैं, आप कमेटी में जाके एहतजाज कर सकते हैं, पार्लियामेंट में जाके तो आप ऑलरेडी एहतजाज कर रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद, एहतजाज करने के बावजूद आप अगर ये कह दे कि अगर हमारे मुतालबात ना माने गए तो हम अगले कमीशन में, अगला जो इजलास होने जा रहा है उसमें जाएंगे नहीं। और दूसरी जानिब ख्वाजा आसिफ की अगर गुफ्तगू सुन ले या हुकूमती वज़रा की गुफ्तगू सुन ले, उनकी भी अजीब ही मंतक है। वो ये कह रहे हैं कि हम जो है वो इनके मुतालबात माने नहीं सकते। ये तो ऐसे है कि जैसे तमाम के तमाम इदारे इनकी जो है वो गोद में लाकर बिठा दें या जो ये कहे उन्हीं को माना जाए, ऐसा नहीं हो सकता है। अलबत्ता सेनेटर इरफान सिद्दीकी ने तो ये कहा है कि हम तहरीरी जवाब भी देंगे, कमीशन बना है नहीं बना है इस हवाले से मीटिंग्स हो रही हैं, हमने एक ज़ैली कमेटी बना दी है, ज़ैली कमेटी मजीद इजलास कर रही है, आज भी इजलास हुआ है, कल भी इजलास होगा और आगे भी इजलास होगा और उसके बाद फैसला ये होगा कि कमीशन बनाना है कि नहीं बनाना। तो क्या कह रहे हैं हुकूमत और अपोजिशन के लीडर्स, जरा उनके मीडिया टॉक सुने। ठीक हो गया जी, गुफ्तगू आपने सुनी है। इसार राना साहब, जुल्फिकार राहत साहब मेरे साथ मौजूद हैं और मुज़ाकरात के हवाले से इनसे डिस्कशन करते हैं। जुल्फिकार राहत साहब, अगर हुकूमत इतनी सीरियस है मुज़ाकरात करने के हवाले से तो बना दे कमीशन। ऐसा क्यों है कि जी हमने कमीशन नहीं बनाना? ऑलरेडी भी तो मुकदमा चल रहे हैं ना, तो स्पीडी ट्रायल हो जाएगा, एक ही बार सबका हो जाएगा, बजाय के जो 700-800 लोग हैं अलग अलग मुकदमा चल रहा है। कमीशन बनाए, दूध का दूध पानी का पानी हो, जिनको सजा देनी है इकट्ठी सजा दें, बात खत्म। फिजा, बात तो आपकी सही है। अगर मसले को हल करना हो फिर तो कोई इशू नहीं, अगर हल ना करना हो, लटकाना हो, तो फिर आपके ख्याल में बनना चाहिए। तो इसमें मैं डे वन से कह रहा हूं कि इन मुज़ाकरात का कोई नतीजा ना निकला है ना निकलेगा। ये एक तरह से एक एंगेजमेंट है दोनों तरफ से और उन्होंने बिजी रखा हुआ है और लोगों को भी दिखाया जा रहा है, मीडिया को भी एक एंगेज रखा हुआ है, वर्कर्स को भी दिखाया जा रहा है दोनों तरफ से कि जी बात हो रही है, मुज़ाकरात हो रहे हैं। बुनियादी तौर पे जो बातें जिसका मैंने पहले भी जिक्र किया था, वो बैकडोर कुछ चीज़ें डिसाइड हुई थी जिसमें इमरान खान को कहा गया, पहले तो ये कहा गया कि जी आप बाहर शिफ्ट हो जाए, उन्होंने इनकार किया, हाउस अरेस्ट की बात हुई, लेकिन उसके बाद जो बुनियादी नकात थे उनके साथ अंडरस्टैंडिंग के, उसमें यह था कि जी आप कम अज कम 2 साल तो आप खामोश रहें। ठीक है, अगर ये केस खत्म होते हैं तो 2 साल आप खामोश रहें, हमें गवर्नमेंट को तरीके सलीके से चलाने दें। जिस पे कहा यह जा रहा है कि वो 6 महीने पे अड़े रहे और अब 1 साल की बात हो रही है कि 1 साल तो कम अज कम आप सब्र जरूर करें और कारोबार हुकूमत इस तरह चलने दें, प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं इनको आगे चलने दें और उसके बाद इलेक्शन हो जाएंगे। अब ये तो बुनियादी तौर पे एक ग्राउंड तैयार की जा रही है, लेकिन अगेन मैं ये कहना चाहूंगा कि ये वो बसात है जो बैकडोर बिछाई गई है। अदारों ने अपने आप को प्रैक्टिकली साइड पे कर लिया और वो ये कह रहे हैं कि जी आप दोनों पार्टीज बैठे, हम एक माहौल आपको देते हैं, उसमें बैठ के आप लोग डिसाइड करें। ये भी इदारों ने बिठाया इनको। उन्होंने कहा जी कि आप आपस में बैठें, क्योंकि मुल्क का निजाम इस तरह नहीं चल सकता जिस तरह चीजें चल रही हैं। ये गिराओ जलाओ और ये मार कुटाई कब तक रहेगी? तो लिहाजा इस लड़ाई के अंदर से निकलना तो है, इसका कोई सोल्यूशन तो होना चाहिए। तो उसके लिए आप बैठे, तुमात साजी एक दूसरे के करें, आपकी बड़ी हिद्दत है और बड़ी शिद्दत है, लड़ाइयां हैं, नफरत है, इसको खत्म करें और बैठे। अब इसके बावजूद मैं ये कहना चाहूंगा कि नजर फिर भी अमेरिका के ऊपर है, नजर फिर भी ट्रंप के ऊपर है। यानी ये ग्राउंड तैयार जरूर की जा रही है, उसमें ये होता है कि बाज़ औक़ात एक टेलीफोन हंगामी तौर पे कोई आ जाए तो आगे तैयारी कोई ना हो, चीजें बिल्कुल
लिखी पढ़ी ना हो, तैयारी ना हो, वे आउट रास्ता निकलने का तैयारी ना हो, तो फिर थोड़ी देर हो जाती है। ठीक हो गया। तो मेरा ख्याल है कि दोनों तरफ ट्रंप की इम्पोर्टेंस को समझा जा रहा है, पीटीआई भी होपफुल है और गवर्नमेंट भी समझ रही है कि कॉल किसी वक्त आ सकती है, तो उसकी एक तैयारी करके उन्होंने रखी हुई है। लेकिन प्रैक्टिकली बात उसी वक्त खत्म होनी है जब वहां से कोई कॉल आनी, जब वहां से कोई कॉल आएगी तो उसके बाद फिर उन्हीं साजिश का इल्जाम आएगा। राणा साहब, जुडिशियल कमीशन का मुतालबा कर रहे हैं, अगर लेट्स सपोज के गवर्नमेंट नहीं बनाती तो ये कह रही है कि चौथे इजलास में हम नहीं जाएंगे। मतलब कि ये क्या बात हुई? आप कमीशन बनता है नहीं बनता है, इजलास में बैठेंगे तो पता चलेगा ना। ये ऑब्जेक्शंस लगाए हैं, उसके बाद फैसला करें, पहले से ही फैसला सुना दिया। देखें, बात यह कि मैंने शायद पिछले हफ्ते आपसे कहा था कि जुडिशियल कमीशन नहीं बना तो पीटीआई मुज़ाकरात कंटिन्यू नहीं करेगी। ये बहुत पहले से बात पीटीआई इसे वाज़े तौर पे उस हुकूमती वफद को भी बता चुकी है। नहीं बैठे जाएंगे इजलास में तो चौथे इजलास में तो पता चलेगा ना, तो बना है कि नहीं बात बना। यह कि वो तो ऐसा थोड़ी है कि उनके कोई बोलचाल बंद है कि उससे पहले वो नहीं बता सकते। वो कह रहे हैं कि हम नहीं जाएंगे चौथे इजलास नहीं में। नहीं नहीं, नहीं आप कुछ और सर बात नहीं समझ रही। उसका मतलब बाइकआउट कर देंगे। अगर हुकूमत ने ये कह दिया कि जी हम जुडिशियल कमीशन बना देते हैं, बना देंगे, फिर जुडिशियल कमीशन की टीओआरस के ऊपर मुज़ाकरात होंगे कि जुडिशियल कमीशन बनेगा कैसे, इसमें क्या होगा, कौन होगा, किस तरह करेगा। ठीक है, जाहिर है। तो पहला तो ये है ना कि वो पहले इस बात की वो दें कि हाँ जुडिशियल कमीशन हम बनाने पे तैयार हैं, तो बात आगे बढ़ जाएगी। ये तो मैंने पहले दिन से कह रहा हूं कि पीटीआई के पास देने को कुछ नहीं है, हुकूमत के पास देने को कुछ है। वो जुडिशियल कमीशन भी बना सकते हैं, वो रिलीफ भी दे सकते हैं, वो मामलात को आगे चलाने के लिए कुछ गुडविल जेस्चर भी दे सकते हैं। ठीक है, ये तो इट्स डिपेंड ऑन गवर्नमेंट नाउ कि वो क्या करते हैं। दूसरी बात ये है कि देखें, ट्रंप आएगा या ट्रंप कहेगा या नहीं कहेगा, ये बात की बात है, लेकिन जो इमरान खान ने आज गुफ्तगू की है उससे तो ऐसे लग रहा है कि वो ये चाह ही नहीं रहे कि कोई बात किसी पॉजिटिव अंदाज में आगे बढ़े। उनका आज भी बयानिया लहजा जो है आज भी वो उतना ही एग्रेसिव है, तो कहीं ऐसा नजर नहीं आ रहा कि वो ये चाह रहे हैं कि कोई डील बने। उन्होंने तो आज यहां तक कहा है कि भाई मैं आपको खुशखबरी दे रहा हूं कि चंद दिनों के बाद वो दिन आने वाला है जब सब कुछ तब्दील हो जाएगा। अब उनका ये कॉन्फिडेंस लेवल कहां से बना, किसने बनाया, किन बुनियादों पे बना, शेख रशीद अचानक कैसे बाहर आ गए, शेख रशीद ने अचानक कैसे कह दिया कि 190 मिलियन से कोई फर्क नहीं पड़ रहा, उनका चिल्ला खत्म हो गया। वो तो फिर जिन्होंने काटा चिल्ला कटवाया मैं मुझे क्या पता, लेकिन मैं तो वैसे एक बात कर रहा हूं कि वो आ गए, उनका वो सामने आ गए। सो ये सारी चीजों को अगर आप मिलाएं तो ऐसा लगता है कि इमरान खान जो जुल्फिकार राहत भी कहता है वो माइंड गेम का एक्सपर्ट है, अच्छा, असाब का एक्सपर्ट है। वो एक असाबी जंग लड़ रहा है और वो टाइम कैलकुलेट कर चुका है कि उसका बुरा वक्त जितना आना था वो आ गया। अब मजीद क्या कर सकते हैं? 190 पाउंड मिले। कमेटी के तर्जुमान है हामिद रजा, और उनकी बजाय सारे स्टेटमेंट या बैरिस्टर गौहर दे रहे होते हैं या फिर उमर अयूब दे रहे हैं, वो अपोजिशन लीडर हैं, जो मुज़ाकराती टीम के तर्जुमान है उनको भी तो सामने आ रहे हैं। बात यह कि हम तीनों एक प्रोग्राम करते हैं और प्रोग्राम के तीनों ही स्टेक होल्डर है, तो कभी जुल्फिकार राहत कोई बात कह देता है, कभी आप कह देती है, कभी आप मुझे कहने ही नहीं देती। तो वो देखे ना, वो मतलब ये कोई ऐसी वो नहीं है, गुस्सा कर गए कि वो ना हो, ये कोई ऐसा मसला नहीं है। वो जो भी दे रहा है बयान, वो सारे वो ये जो जिम्मेदार हैं। बल्कि मैं एक इस पे बैरिस्टर गौहर को अप्रिशिएट करूंगा कि वो अभी तक थ्रू आउट पॉजिटिव है। हाँ। उनकी किसी बात में मुझे मनफी वो नजर नहीं आ रहा। उनको पॉजिटिव चाबी लगी हुई है आजकल। ये ले जी चाबी लगी, पॉजिटिव है। कहां से चाबी? वो हमेशा वो नेगेटिव बोले कब है बताएं, वो कब आग बरसते हैं? बड़े सख्त बयान थे उनके, बहुत ही सख्त बयान थे। 24 नवंबर के करीब करीब देख लें, वो भी बड़े गर्म थे, उससे पहले भी बहुत गर्म थे। लेकिन ये गर्म से जो नरम हुए हैं, देखिए उसकी एक वजह, और वजह मैं बार बार अर्ज कर रहा हूं कि उनको एक रोड मैप दिया गया है, उनको एक ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया गया, वो ट्रक की बत्ती के पीछे लग गए हैं। ये जो आर्मी चीफ से मुलाकात हुई है उसका हवाला दे रहे हैं। उसको तो मैं ट्रक की बत्ती नहीं कह सकता, लेकिन गवर्नमेंट ने एक लारा लगाया, गवर्नमेंट, अच्छा गवर्नमेंट ने, वो तो एक सीरियस मुलाकात थी और उन्होंने सिक्योरिटी पे बताना था। इनको ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया गया, और ये ट्रक की बत्ती के पीछे, जैसे राणा साहब समझ रहे हैं ना, वो शेख रशीद साहब बाहर निकल आए, वो अंदर चले गए, उन्होंने ये कह दिया, शेख रशीद साहब 35 दफा अंदर गए हैं, 35 दफा बाहर गए हैं और फिर गायब हो जाते हैं।
اور وہ خود دیکھتے ہیں کہ اچھا کو حالات بن رہے ہیں, ٹرمپ آ گیا, شاید کاروائی پہ جائے. ہر بندہ اپنی اپنی سیاست بچا رہا ہے. بالکل ٹھیک. تو وہ بیچارہ کہیں سے نکل کے اپنے طے خانے سے تو اوپر آ کے بیان دے کے پھر غائب ہو جائے گا. ایک دبکہ ماریں گے وہ غائب ہو جائے گا. اب سچویشن یہ ہے کہ جس طرح کا کانفیڈنس, حکومت دبکہ مارے گی. پولیس ایک ایس ایچ او جائے گا اور مسعود نظر ہی نہیں آئیں گے کہیں. اچھا اچھا. یہ جو کانفیڈنس جس کی بات رانا صاحب کر رہے ہیں, عمران خان صاحب کی مائنڈ گیم کے جو ایکسپرٹ ہے, یہ کو 35 دفعہ انہوں نے اسی طرح کی بات کی ہے کہ یہ ٹائم ختم ہونے والا ہے, یہ ٹائم ایسے آنے والا ہے, اب یہ ہوگا. اور پی ٹی آئی کا سارا نیریٹو آپ دیکھیں, جب انہوں نے حکومتیں دونوں چھوڑی تھی انہوں نے کہا جی کل الیکشن ہو جائیں گے, اور اس وقت بھی کسی نے لارا لگایا تھا, ٹریپ میں تھے, اور اس ٹریپ میں آ کے انہوں نے حکومتیں دونوں ختم کی. اور ان کو پرویز لائی سمجھاتا رہا, کچھ اور لوگ سمجھاتے رہے کہ یہ دو آپ کے مورچے ہیں. او بھائی اگر یہ گورنمنٹیں ختم ہو گئی تو عمران خان صاحب آپ کے آگے جو ٹوں ٹاں ہوتی ہے یہ ختم ہو جائے گی. یہ 2 سپاہی بھی آپ کے گھر کے باہر نہیں ہونے. اس کے باوجود انہوں نے ختم کی, چونکہ وہاں سے لارا تھا کسی جگہ سے. لارا یہ تھا کہ آپ دونوں گورنمنٹیں ختم کر دیں, ہم فیڈرل بھی ختم کر دیں گے اور الیکشن ہو جائیں گے. اس ٹریب میں آ کے انہوں نے ختم کر دی اپنا بنا بنایا گھر خود. اسی طرح یہ جنرل فیض نے کہا ان کو. اس کے بعد بھی کئی موقع کے اوپر موصوف اسی طرح کے ٹریپ کا شکار ہوئے. پھر 8 فروری کو بھی ان کو ظاہر کو کہا گیا تھا کہ جی آپ کی اکثریت 2/3 میجورٹی آنی ہے, لیکن پھر آپ نے دیکھ لیا. پھر اس کے بعد آپ کئی مواقع آپ دیکھیں کہ اب یہ ہوگا, اب یہ ہوگا, اب یہ ہوگا. تو ہوتا یہ ڈوبتے کو تنکے کے سارے والی بات ہوتی ہے. وہ جیل کے اندر ہے, آئسولیشن میں ہے, جو کہانی کو جا کے بتا دیتا. اس کی والدہ کہتی تھی کہ وہ لائی لک بہت ہے, جو بات پہلے اللہ کے فضل سے جا کے کان میں کو ڈال دیتا ہے وہ اس طرف چل پڑتے ہیں. تو ابھی بھی کسی نے وہاں پہ کہہ دیا ہوگا کہ کوئی نہیں, ٹرمپ صاحب نے کیا ہے علیحدگی میں کہ بس میں 2 دن دے دو, میں ایگزیکٹو آرڈر جاری کر لوں, تو اس کے بعد اگلا کام آپ کا ہی ہے. تو وہ پھر اس چکر میں آگے ہوں گے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ان کو ریئلائز کرنا چاہیے وہ کہاں پہ ہیں, کتنے کیسز ہیں, کون سے حالات ہیں. بھٹو صاحب بھی اوور کانفیڈنٹ تھے, اور میں بڑی تکلیف کے ساتھ یہ کہہ رہا ہوں کہ پھر اس کا انجام کیا ہوا. یہ اوور کانفیڈنٹ ہونا اور ریئلائز کرنا چیزوں کو, حالات کو سمجھنا, وزڈم کا مظاہرہ کرنا, سپیس کریٹ کرنا اپنے لیے, یہ الگ چیز ہے. چونکہ یہاں پہ ایک ہیرو شپ چلتی ہے, ساڈا خان بڑا بہادر ہے, ساڈا خان نے بڑک مار دیتی, ساڈا خان نے آج یہ کہہ دیا, چونکہ سوشل میڈیا کے اوپر ہی سارا نظام چلتا ہے. تو وہ چند یوٹیوبر ہیں, وہ اپنے پیسے بنانے کے لیے وہ اس طرح کے مظاہر ڈالتے رہتے ہیں, اس طرح کے بے بنیاد بیان جاری کرتے ہیں. ٹریپ کیا گیا, تو کیا اس گورنمنٹ کو نہیں کسی نے لارا لگایا اور ٹریپ کیا گیا؟ یہ گورنمنٹ صحیح اصولوں پر ہے. گورنمنٹ دیکھیں, یہ ہینڈلنگ جو زرداری سمجھتے ہیں, جو نواز شریف سمجھتے ہیں, اداروں کی, چیزوں کی, اور گراؤنڈ کی, اور سٹیٹس کو کی سیاست کو, مطلب مجھے ہوئے سیاستدان ہے تو اس نہیں روایتی سیاست کے وہ ایکسپرٹ کھلاڑی ہیں, اور ان کو ابھی شاید مزید ٹائم لگے گا. عمران خان اس کی سزا انہیں مل رہی ہے, راحت صاحب کہہ رہے ہیں. مجھے بڑا اچھا لگتا ہے ذوالفقار راحت صاحب جب ڈراتے ہیں نا کہ جی انہوں پھانسی لگ گئی, تینوں بھی لگ گئی, ٹھیک ہے نا. ابھی بھٹو صاحب کا کہتے ہیں نا وہ بھی نہیں سمجھا, یہ بھی نہیں سمجھا. افسوس کیا, یعنی یہ پاکستان کا نظام نہ کرے ایسا ہو. یار بات تو ہونے دینا, پاکستان کا نظام اگر دھمکیوں پہ ہی چلنا ہے کہ جی وہ نال انج ایسے تو تیرے نال بھی انج ہو جائے گا, تو پھر آپ جمہوریت کا کھیل بند کر دیں, اور یہ ڈیموکریسی اور ووٹ شوٹ کو ختم کر دیں, اور بتا دیں کہ بھئی جو نہیں مانے گا اس کو پھانسی ہو جائے گی. تو پھر یہ سارا کچھ کیا ہے. اور یہ جو کہتے ہیں نا کہ جی عمران خان ہر بار یہ کہتا ہے, آپ ایک بات کو سنیں, عمران خان نے آج تک جتنی پریڈکشن کی ہے نا سب صحیح ثابت ہوئی. اس نے کہا حکومتیں ختم ہوں گی, ہو گئی, گرفتاریاں ہوں گی, ہو گئی, تشدد ہوگا, ہو گئے, پارٹی ختم کرنے کی کوشش ہوگی, ہو گئی, نشان چھین لیا جائے گا, نشان چھین لیا گیا. نہیں, عمران خان کہتا ہے, میری بات ہو لینے دیا کرے, میں وہ سارا فلو میرا بیچ میں رہ جاتا ہے. جو اس کے خلاف باتیں جا رہی ہیں وہ بھی اس کو کریڈٹ دے رہے ہیں. اس نے کہا کہ نشان چھین لیا جائے گا, چھین لیا گیا. اس نے کہا جی سارے پارٹی کو توڑ دیا جائے گا, توڑ دیا. انہوں نے کہا الیکشن میں جیتوں گا, وہ جیت گیا. نہیں آپ مانتے, نہ مانے. وہ یہ کہتے ہیں نا کہ اس نے اسمبلیاں توڑی, تو یہ وہ اس لیے توڑی کہ اس کو شاید یہ زوم تھا کہ پاکستان میں آئین جو ہے وہ پریویل کرتا ہے.
मैं असेंबलियां तोड़ूंगा तो 90 दिन में इलेक्शन हो जाएंगे। उसे क्या पता था कि आइन से भी ताकतवर चीजें हैं जो आइन को नहीं मानेंगी। अगर नहीं पता सुप्रीम था तो कोर्ट वो के अंदर सियासत छोड़ के घर बैठे, अगर उनको पता ही नहीं है चीजों का। आपकी बात ठीक है राना साहब, जो आप बात कर रहे हैं ना उसी से जुड़ी बातें फैसल वावडा साहब की गुफ्तगू नेशनल असेंबली के बाहर उन्होंने भी किया, जरा वो मैं सुना दूं आपकी बात का, फिर मैं उससे जवाब लेती हूँ। जी सुनाए जी फैसल वावडा साहब। ले जी, वो तो कह रहे हैं मैं दूर दूर तक नहीं देख सकता इमरान खान के बाहर। वो वावडा ने तो ये कहा था कि पीटीआई खत्म हो जाएगी, खत्म हो गई। वावडा ने तो ये कहा था कि पीटीआई को एक भी वोट नहीं मिलेगा, पीटीआई को वोट नहीं मिला। वावडा ने तो कहा था कि ये जो पीटीआई की सारी लीडरशिप है ये गायब हो जाएगी। वावडा ने तो कहा था टिकट लेने वाला कोई नहीं होगा। वावडा ने तो कहा था कि इनका कैंप लगाने वाला कोई नहीं होगा। अगर वावडा साहब इतने पीर हों, ठीक है ना, मैं गया अपने पीर साहब के पास, वहां देख पकी थी, मैं 5-7 देखे प्लेटें खा गया, तो बाहर निकल के बंदे ने कहा पीर साहब को मानता, मैंने कहा नहीं कहता पीर साहब तेन मान गए ने तू जी में प्लेटा खा दी है ना। तो ये वो वाले मुरीद है, ये वो मुरीद है जो 7-8 प्लेटा खा के अपने आप में भी मनवा लेंदे ने। अच्छा। बात ये है कि ऑन ग्राउंड देखें, ये वावडा साहब तो कहते थे पार्टी का नामो निशान खत्म हो जाएगा। आज आपकी हुकूमत, आज आपके सारे लोग जो हैं वो अडियाला जेल के बाहर तवाफ कर रहे होते। अभी ये खुद कह रहे थे कि पायन खुदा का वास्ते बाहर चले जाएं। अच्छा चले ऐसा करें आप ना बनीगाला चले जाएं, अच्छा चले आप ऐसा करें आप कहीं केपीके चले जाएं। सारे उसके पास एनआरओ लेने पहुंचे हुए, माफिया मांग रहे हैं कि यार तू चला जा। राणा सनाउल्लाह साहब ऑन रिकॉर्ड है, कह रहे हैं कि हमने कहा यार हमारी जान छोड़ दे, हाउस अरेस्ट, ठीक है ना, आप हाउस अरेस्ट हो जाओ। उन्होंने यहां तक कहा कि भाई इमरान खान के मैं क्यों तारीफ ना करूं। ये राणा सनाउल्लाह साहब कह रहे हैं कि यार उसने नमल बनाई, उसने शौकत खानम बनाया, उसने वर्ल्ड कप बनाया, उन्होंने कहा मैं कैसे इनकार कर दूं। मैं राणा सनाउल्लाह साहब की इसीलिए दिल से इज्जत करता हूं कि वो सीधी खरा बंदा है, जो बात जैसे होती है कह देता है। मनन ना मनन वो मनवा लेगा, उन्होंने इरफान सिद्दीकी साहब ने रिसेंटली कहा है कि मरियम कौर इमरान का क्या ही मवासना। मतलब ये बात तो वो भी मान रहे हैं ना। लेकिन नहीं, मैं नहीं समझता इमरान खान इतने कैमरों के अंदर इस तरह नहीं कर सकता। चले ठीक है जी, मैं समझ गई हूँ आपकी बात। एक वीडियो मुझे ब्रेक पर जाना है राज साहब, मैं ब्रेक के बाद वापस आती हूँ, मैं फिर आपकी यहीं से बात शुरू करती हूँ। नाज़रीन, आई हैव टू गो ऑन अ ब्रेक, स्टे विद अस। ब्रेक के बाद खुश आमदीद। पेका एक्ट तरमीमी बिल कौमी असम्बली में आज पेश किया गया। अपोजिशन ने खूब हंगामा आराई की, एजेंडे की कॉपियां फाड़ दी, अपोजिशन लीडर को बोलने का मौका नहीं दिया गया, लेकिन फिर भी आज जो है वो इसमें जो एक्ट है, जो बिल पेश किया गया था उसको मंजूर कर लिया गया है। और अब जो तरमीम की गई है वो ये की गई है कि अब फेक न्यूज देने पर 5 साल की सजा होगी, चाहे वो सोशल मीडिया पर हो चाहे वो टीवी पर हो। बेसिकली ये सब कुछ किया गया है सोशल मीडिया पर फेक न्यूज को कंट्रोल करने के लिए। जैसे खास तौर पर जो इशू बनाया गया है, मरियम नवाज जब मिली हैं यूएई के प्रेसिडेंट को, जब वो पाकिस्तान में थे, और उसके बाद उन तस्वीर के साथ कुछ उनको एआई जनरेटेड नाजेबा किस्म की वीडियोस और पिक्चर्स बनाई गई, तो उस पर जो है अब ये मजीद सख्ती की गई है कि सोशल मीडिया को किसी तरीके से कंट्रोल किया जाए। राज साहब, आप तो कहेंगे ये अच्छी बात है, लेकिन समटाइम ऐसा होता है कि खबर बाउंस बैक भी हो जाती है, और उसका मतलब ये है कि अब 5 साल के लिए अंदर। देखिए, पिका ऑर्डिनेंस की जब प्रोसेस चल रहा था, ये 2016 में जाहिर बना था नवाज शरीफ साहब के दौर में, लेकिन उसके बाद इसके अंदर तरामीम अमेंड हुई इमरान खान साहब के दौर में, तो हम भी उन सिटिंग्स का हिस्सा रहे। उस वक्त भी हम ये बात करते रहे, फवाद चौधरी साहब इसको कंडक्ट करते थे मीटिंग्स को, और सीपीएनई और एपीएनएस के प्लेटफॉर्म के ऊपर मैं भी 2 दफा गया, और वहां पे ये डिस्कशन चलती रही कि देखें ये जो भी कानून साजी हो रही है, बाज़ औक़ात ये कानून साजी अपने खिलाफ भी इस्तेमाल हो जाती है। जैसे बहुत सारी कानून साजी लेजिस्लेशन ऐसी जनूली के खिलाफ हुई, भुट्टो साहब के खिलाफ हुई, और आज इमरान खान के दौर में ये जो प्रपोजल्स बनी थी वो सारी की सारी आज शायद उन लोगों के खिलाफ ही इस्तेमाल हो रही है। लेकिन अभी तजवीज दी गई है, फेक न्यूज जो है, फेक न्यूज पूरी दुनिया का एक बहुत बड़ा मसला बन गया। लेकिन पूरी दुनिया के अंदर चूंकि लेजिस्लेशन है, गलत खबर होती है, एक्शन होता है, एक बड़ी भारी जुर्माना होता है, सजा होती है। पाकिस्तान के अंदर ऐसा रवाज कोई नहीं, यहाँ पे जिसकी मर्जी इज्जत तबाह बर्बाद कर दें, और उसके बाद माफी मांगने का भी रिवाज नहीं कि कोई इतनी कर्टसी हो कि आप माफी मांग लें कि यार सॉरी। ये बेइज्जती करना, जलील करना, गालियां देना, एआई जनरेटेड गलत किस्म की वीडियो बना के मजाक उड़ाना, ये अपना हक समझते हैं। बिल्कुल ठीक। और ये देखिए, जिस तरह कानून बनाया जाता है पाकिस्तान के अंदर, इसका एक गलत इस्तेमाल भी देखने में आता है। कोई भी कानून बनता है उसको बाज़ औक़ात इंतकाम के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है।
اب دیکھنا یہ ہے کہ ایک ایسے ملک کے اندر ہم یہ بات کر رہے ہیں کہ جہاں پہ ہم چاہتے ہیں کہ ڈیجیٹل پاکستان، ایک بل آیا کہ پاکستان کو ڈیجیٹل ایرا کے اندر چلے جانا چاہیے، انٹرنیٹ آتا نہیں ہے، دوسری طرف سچویشن یہ ہے کہ 111 ممالک کی فہرست میں سے 100ویں نمبر پہ ہیں آپ انٹرنیٹ سپیڈ کے حوالے سے، 100ویں نمبر کے اوپر کھڑے ہیں آپ۔ اچھا 158 ممالک میں سے 141ویں نمبر کے اوپر ہیں براڈ بینڈ سپیڈ کے حوالے سے۔ اب یہ ساری سچویشن کے دوران آپ کہتے ہیں ڈیجیٹل پاکستان کا خواب بھی پورا ہو جائے، آپ کہتے ہیں کہ جی سارا سوشل میڈیا بھی مانیٹر ہو جائے اور ریگولیٹ ہو جائے، اور آپ چاہتے ہیں کہ آئی ٹی کے اندر بلینز ڈالر بھی آپ کما لیں۔ اچھا ایک بات بتائیں، بالکل ٹھیک ہے، ہماری آئی ٹی منسٹر ارشدہ فاطمہ، جب ان کے سٹیٹمنٹ سامنے آ رہے تھے تو میں نے کہا میں دیکھوں ان کا آئی ٹی کا بیک گراؤنڈ ہے بھی یا نہیں ہے، کیا ہے ان کا پولیٹیکل سائنس کا بیک گراؤنڈ ہے، ٹھیک ہے، گوگل پہ جو ان کی ویکیپیڈیا پہ جو پروفائل آتی ہے، خواجہ آصف ان کے انکل ہیں۔ آپ صرف ان کی بات کیوں کرتے ہیں؟ بہت سارے لوگ ہیں، دیکھیں آئی ٹی کے لیے وہ بننا چاہیے، پہلے ہم نے ایم کیو ایم کو دے دی۔ آپ کا کویسچن بالکل ٹھیک ہے، آپ ایگزیکٹلی صحیح بات کر رہی ہیں، یہاں پہ تو ایجوکیشن منسٹر وہ ہوتے ہیں جو ایف اے پاس ہوتے ہیں، بالکل ٹھیک ہے، کیونکہ جو ایم پی اے بن جاتا ہے وہ لیجیبل ہے ایجوکیشن منسٹر کے لیے، اور وہ بن سکتا ہے، قانون نہیں روکتا اس کو۔ اور یہاں پہ جتنے بھی منسٹرز ہیں یہ ایکسپرٹی کی بنیاد پہ نہیں لگائے جاتے، یہ اس بنیاد کے اوپر لگائے جاتے ہیں کہ فلانا میرا چہتا ہے اس کو لگا دیں، فلانا آپ کا چہتا ہے اس کو لگا دیں۔ ایون کئی جو تگڑے منسٹرز ہوتے ہیں وہ اپنی مرضی کی وزارتیں لے لیتے ہیں، وہ کہتے ہیں جی مجھے یہ وزارت چاہیے اور آپ وزارت دیتے ہیں۔ اچھا یہ جو فیک نیوز کی کئی شکلیں ہیں، یہ آلریڈی اس پہ ایف آئی اے بھی کام کر رہی ہے، اس پہ ہراسگی بھی اس میں آتی ہے، اس میں سنسنی خیزی بھی آ جاتی ہے، اس میں سمجھ لے کہ غیر ذمہ داری اور بے بنیاد پروپیگنڈا، یہ ساری چیزیں اس کا حصہ ہیں۔ جی لیکن میں صرف یہ کہنا چاہوں گا کہ سوشل میڈیا جب پاکستان کے اندر سٹارٹ ہوا، یہ تھوڑا سا آگے بڑھا تو ہمارے کئی یوٹیوبر اور کئی سینئر جرنلسٹ ہیں جنہوں نے بے بنیاد قسم کے تھامل بنا کے اچھا وہ اربوں کروڑوں روپے بھی بنائے، لوگوں کو بیوقوف بھی بنایا، وہ بھی ایک فیک نیوز کا حصہ ہے، لیکن ان کو کوئی نہیں پوچھ رہا۔ تو فیک نیوز کی کئی قسمیں ہیں، اور اس پہ بھی اگر عمل کرنا ہے تو شفاف طریقے سے ہونا چاہیے، شفاف طریقے سے ہونا چاہیے، نیب کی طرح اس کو بھی پولیٹیکلی استعمال نہیں ہونا چاہیے۔ مریم نواز والی خبر پہ میں نے اس کو مینشن اس وجہ سے کیا ہے، مطلب یہ سین ہے کہ اگر وہ جس نے 4 ایف آئی آر کاٹی گئی، لوگوں کو کیا گیا، جس میں 2 خاتون بھی شامل ہیں، 13 لوگ تقریباً ابھی تک اریسٹ ہوئے ہیں، جس نے یہ جنریٹ کی وہ بھی اریسٹ ہوا، جس نے اسے شیئر کیا وہ بھی اریسٹ ہوا، جس نے لائک کیا وہ بھی اریسٹ ہوا، جس نے اس کے نیچے کمنٹ کیا، مطلب اب عام پبلک کو نہیں پتا اور ایک چیز سوشل میڈیا پر ہے، ان کو بھی اریسٹ کر لیا گیا۔ اس حد تک یہ سب سے پہلے تو میں ایک چیز کہوں گا کہ میں مریم صاحبہ کی دل سے عزت کرتا ہوں، خاتون نے، انہوں نے اپنے باپ کی لیگیسی کو آگے لے کے گئی، ٹھیک ہے نا، اور مشکل ترین حالات میں انہوں نے عمران خان کے ایک سمندر جو تھا نا اس کے سامنے کھڑی ہوئی۔ جی بالکل ایسا ہی ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ سچ کو کچلنے کے لیے پھیکا آرڈیننس لے آئیں۔ پھیکا نہیں، پیکا آرڈیننس، پیکا آرڈیننس، اچھا وہ پیکا ہے یا وہ سچ کو لگا ہوا ٹیکا ہے، ٹھیک ہے نا، مجھے اس سے غرض نہیں ہے، لیکن ایک بات ذہن میں رکھیں، یہ طاقتور کی پہلے دن سے خواہش ہے کہ وہ سچ کو کسی طرح کچل دے، کسی طرح دبا دے، ٹھیک ہے، پہلے بھی ضیاء-ال-حق کے دور میں صحافیوں کو کوڑے بھی لگے، ان کو جیلیں بھی ہوئی، ٹھیک ہے، نواز شریف صاحب کے دور میں اپنے یہ چڑیا والے جو ہیں نجم سیٹھی صاحب، ان کو اٹھا لیا گیا تھا، ٹھیک ہے، ہاں انہیں اٹھا لیا گیا تھا، اس کے بعد شہباز شریف نا وہ تو پھر اوپر سے آ گیا تھا نا پریشر، شاہد مسعود صاحب کو بھی تو اریسٹ کیا تھا، ان کو کیا اور اس طرح کیا ہتھکڑیاں لگا کے انہیں رسوا کیا گیا۔ شہباز شریف صاحب نے صحافیوں کے خلاف اپنے ہاتھ سے قرارداد لکھ کے پنجاب اسمبلی میں پیش کی تھی۔ میرے دوست ہیں عمر شریف فوٹوگرافر، ان کو کئی گھنٹے جاتی عمرہ کے باہر الٹا لٹکا کے درخت کے ساتھ میں کئی گھنٹے پھر معافیا مانگ کے صحافیوں نے کہا جی انہوں نے جان چھوڑو، پھر چھوڑا گیا تھا۔ کچھ صحافیوں کے خلاف سن لینا، ان کے مطلب کچھ صحافیوں کے خلاف جو کچھ بھی ہوتا رہا یہ ان کی پرانی خواہش ہے، یہ پرانے عرصے سے یہ سارا کچھ ہوتا رہا، لیکن مجھے ایک بات ٹھیک ہے نا، سن لینا عمران خان کے دور میں ہوا ہوگا، میں تو آپ کی بات کر رہا ہوں۔ مجھے ایک بات کا جواب دیں، یہ جو آپ فیک نیوز کر رہے ہیں، یہ جو منیاں روز ٹویٹ کرتے ہیں کہ عمران خان ختم شد،
اور عمران خان کو اتنے سال کی سزا ہو گئی اور عمران صحیح خان خبر یہ دیتے ہو ہیں، گیا 14 یار سال بات بعد تو 14 پوری سال ہو ہونے گئی دیا پوری، کریں۔ صحیح خبر۔ بات تو کر لینے دیں بھائی، کیا ہو گیا؟ میں آپ کے بیچ میں نہیں بولتا، یہ آپ اتنا زیادہ مطلب وہ کر رہے ہوتے ہیں، میری وہ بات کا وزن ٹوٹ جاتا ہے، اوکے اس لیے میں آپ سے میری بات کمپلیٹ نہیں ہو پاتی۔ وہ بات تسی کر لیا کرو، میں آپ کو بھرپور جواب دے سکتا ہوں، آپ کو پتہ ہے اس بات کا اچھی طرح۔ جی تو میں کیا کہہ رہا تھا بولا؟ آپ یہ کہہ رہے تھے کہ منہ منیا جو بیٹھ جاتی ہے، منہ منیا جو یہ کرتے ہیں اور پہلے سے خبر دے دیتے ہیں کہ جی اب تو یوں ہوگا، اب یوں ہوگا، اب فلاں یوں ہو جائے گا، اور پھر بعض اوقات نہیں ہوتا، تو کیا ان کے خلاف بھی کارروائی ہوگی؟ کیا ان کے خلاف بھی یہ اپنی گود میں بیٹھے ہوئے صحافیوں کو آپ پیار کریں گے اور وہ آ کے کہیں گے عمران خان جو تھا وہ بہت پریشان تھا 90 ملین پاؤنڈ کے سزا پہ، ٹھیک ہے، جھوٹ بولیں گے آ کے، اور آپ انہیں خود لے کے جائیں گے جیل، لا کے پھر ان کی بات کروائیں گے باہر، تو ان منہ منیوں کے اوپر کوئی تعزیر نہیں لگے گی، یہ صرف ان لوگوں پہ لگے گی جو آپ کے خلاف بات کر رہے ہیں۔ اور دوسری بات یہ، جب آپ ٹریڈیشنل میڈیا کا سانس بند کر دیں گے، آپ کہیں گے ٹریڈیشنل میڈیا پہ عمران خان کا نام نہیں لے سکتے، جی بانی پی ٹی آئی کہیں گے آپ، تو اور آپ فلاں بات نہیں کہہ سکتے، یوں نہیں کہہ سکتے، تو پھر بھائی کہتے ہیں کہ جب زبانیں بند کریں تو دیواریں بولتی ہیں، تو آپ سوشل میڈیا کو کیسے کنٹرول کر سکتے؟ ان لوگوں کو بولنے دیں جو بیلنس بات کر سکتے ہیں، جو بالکل درست بات کر سکتے، جو دونوں طرف کی بات کر، دونوں کی برائیوں کو بھی ایکسپوز کر سکتے، دونوں کی خوبیوں کو بھی کر سکتے۔ میں مریم کی تعریف کر رہا ہوں، ٹھیک ہے، لیکن اگر آپ مجھے یہ کہہ کے ڈکٹیٹ کریں کہ یہ بولنا ہے، تو پھر ایسے تو نہیں چلتا بھائی، ایسے نہیں چلتا۔ میرا خیال ہے کہ جو راز صاحب، جو آپ جیسے اینالسٹ ہیں اور آپ پوری سچویشن کو آبزرو کرنے کے بعد اپنا تجزیہ دیتے ہیں، وہ صحیح بھی ہو سکتا ہے، وہ غلط بھی ہو سکتا ہے، اس کا مطلب یہ تھوڑی ہے کہ آپ 5 سال کے لیے قید ہو جائیں گے۔ ایک تو جی مجھے منہ منیوں والا جو معاملہ ہے، اس میں 2 سینئر لوگ گئے تھے، لے جی، مجھے اس پہ شدید اعتراض ہے۔ کیوں آپ کیوں نہیں تھے؟ دیکھیں اس میں رضوان عزیز صاحب تھے، حسن ایوب صاحب تھے، وہ منہ منیا نہیں، وہ سینئر موسٹ جرنلسٹ ہیں اور تجربہ کار لوگ ہیں۔ اب رضوان رضی صاحب نے عرصہ رپورٹنگ کی ہے، ایک سینئر تجزیہ کار ہیں، ٹی وی پروگرام بھی کر رہے ہیں، ہاں جی، تو ان جیسے شخص کو آپ منہ منیوں میں نہیں شامل کر سکتے۔ اگر وہ آ کے باہر خبر دے رہے ہیں تو مجھے نہیں سمجھ آتی کہ ہم کیسے ان کو کہیں گے یہ بے بنیاد خبر آ گئی ہے۔ اچھا، اب رپورٹر نہیں، وہ دبنگ اچھا بولتے ہیں، رپورٹر جو خبر دیتا ہے اس کی رسپانسبلٹی اس رپورٹر کی ہوتی ہے، تو پی ٹی آئی چیلنج کرے اس کو، پی ٹی آئی چیلنج کرے کہ یہ خبر غلط دی گئی ہے، اس کو لے جائے پی کا ایکٹ کے اندر، اور صبح ان کے پاس اتنے وکیل ہیں، صبح جا کے پٹیشن دائر کریں اور وہاں پہ ثابت کریں کہ یہ بات غلط تھی۔ ہو سکتا ہے وہاں کیمرے کی فوٹیج آ جائے اندر سے، یہ اسے بھی پتہ ہے کہ میں منہ منیا کس کو کہہ رہا ہوں، لیکن اگر رضی کا یہ نام لے رہے ہیں تو ہو سکتا ہے کہ رضی کا احترام میرے دل میں ان سے بھی زیادہ ہو، لیکن انہوں نے کوائنٹس اور ریکارڈنگ کے لیے ایک نا اردو کا ایک اچھا جملہ ہے درفتنی، یہ ماشاءاللہ وہ فرمائی ہے انہوں نے، ادروائز میں نے انہیں منہ منیا نہیں کہا تھا، ٹھیک ہے نا، میں نے نہیں کہا تھا، لیکن اس کے باوجود میں اس بات پہ ضرور کھڑا ہوں اچھا کہ آپ پلان کر کے اگر صحافیوں کو لے جائیں گے ایک سزا کے دن، اور پھر وہ باہر آ کے ایک ہی نیریٹو بنائیں گے، جی وہ تو بڑا پریشان تھی، رو رہی سی، آپ اس کا کیا مطلب ہے؟ تو لے جائے نا ہم لوگوں کو بھی، جو جا کے کہیں گے نہیں ایسا نہیں ہوا، یہ جو ہوا وہ بھی بتائیں، کریڈیبلٹی جو ہے، اگلی دفعہ آپ کو لے جائیں او گے، تمہارا کیا پتا، تم اڈیالہ مجھے لے جاؤ کوریج کے لیے، پھر آنے ہی نہ دو، تو میرا حکم نہیں چلتا، میں تو آپ کا کیا پتا ہے کہ بھائی آپ مجھے وہاں جا کے پہنچی سارا بانی نہیں آ رہا، رانا صاحب اور آپ دونوں جائیں گے اگلی دفعہ، نہیں جب آپ اوپر سے آگے بتائیں گے وہ آ کے جو بات صحیح آپ کو ثابت ہو گیا نا کہ لسٹ یہ بناتے ہیں لوگوں کو، ٹھیک ہو گیا جی، گارنٹی ہے کہ ہم جائیں گے دونوں، اور اس کے بعد پتہ چلے گا کہ اندر کیا، اچھا مطلب اندر ہم کیا ہی بتا دیں گے، کیا ہی ہوگا۔ اصل مسئلہ تو یہ ہے کہ مذاکرات ہو، کمیٹی کوئی حل نکالے، اور اس کے بعد باہر جب آئے تو پھر سبھی جا کے مل لیں۔ ویسے بھی جب یہ زمان پارک میں جب وہ بیٹھتے تھے تو وہاں پر تو لسٹیں جو بنتی تھی اور کون کون نہیں ملا، مطلب سبھی جا کے ملے ہیں، انکلوڈنگ یو راحت صاحب، آپ بھی جا کے ملے ہیں، رانا صاحب تو رہتے ہی وہیں پر تھے۔ مجھے جانا ہے بریک پر، اسٹے ود اس۔ بریک کے بعد خوش آمدید۔ جیسے پارلیمنٹ کے اندر ہوتا ہے نا کہ جو آپ کا سپیکر ہے اس کے بعد ایک جانب اپوزیشن کے بینچز ہوتے ہیں اور ایک جانب حکومتی بینچز ہوتے ہیں، اور اس کے بعد ہنگامہ آرائی ہوتی ہے اور ڈیبیٹ بھی ہوتی ہے اور کوئی بل بھی پاس ہوتے ہیں، اور ایسی صورتحال اب ہمیں سپریم کورٹ میں نظر بھی آتی ہے۔ ججز کا ویسے تو ون ایجنڈا ہونا چاہیے ہے کہ وہ انصاف فراہم کرے، وہ نہ تو کسی پارٹی کے بنے، نہ کسی فریق کے بنے، نہ کسی کوئی اور ووکل وائس وہ کسی اور کا ٹول بنے، بلکہ صرف ان کا ایک
वन पॉइंट एजेंडा होना चाहिए, वो है इंसाफ। लेकिन इस टाइम हमारी सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी चीफ जस्टिस अपनी मर्जी का होगा, चीफ जस्टिस के इख्तियारात अपनी मर्जी के होंगे। जो 26वीं और 27वीं तरमीम आई है उसके बाद नए जजेस आएंगे, वो किस पार्टी से बिलोंग करते होंगे, अगर बार्स हैं तो वो किसी ना किसी पार्टी का टूल बनी हुई हैं, कोई पीएमएलएन की है टूल बना हुआ है तो कोई पीटीआई का टूल बना हुआ है। तो उसमें भी हमें यही नजर आ रहा है, एक जानिब अपोजिशन बेंच है और एक जानिब हुकूमती बेंचेस के जजेस हैं, और उन्हीं में जो है वो रोज के रोज हमें नजर आती है खटपट। आज भी जो बेंचेस के इख्तियारात हैं उस हवाले से जो समाअत हुई है उसमें जस्टिस मंसूर अली शाह फिर बोले हैं, और वो टैक्स के हवाले से केस था जो कि अचानक से पहले कॉज लिस्ट से निकाल दिया गया, उसी की वो समाअत कर रहे थे और उसी पर ये सारा मामला जो है वो खड़ा हो गया है। राहत साहब, मतलब ये अटॉर्नी जनरल के बयानात हैं, फिर जो अदालत ने 2 मुआवनीन मुकर्रर किए हैं, वो जब एक टैक्सेस का केस ऑलरेडी चल रहा था, क्या सूझी एकदम से सुप्रीम कोर्ट के अंदर, और जिस कमेटी का वो हिस्सा है, जिस कमेटी ने वो केस को हटाया ना, तो उसमें मंसूर अली शाह उस कमेटी का हिस्सा है और उनको लूप लाइन में लिए बगैर फैसला कर दिया गया और केस हटा दिया गया। फिर ये मामला इतना सादा नहीं है जितनी सादगी से आप कह रही हैं कि क्या जरूरत थी या क्यों ऐसा किया गया। देखें, अगर ऐसा ना करना होता तो जजेस की जब तैनाती हुई थी, चीफ जस्टिस की हुई थी, और जब 26वीं तरमीम हुई थी तो इतना वावेला करने की जरूरत क्या थी। तो इसका मतलब यह है कि चीजें तो बहुत सारी पहले से डिसाइडेड थी कि सुप्रीम कोर्ट कैसे चलेगी, चीफ जस्टिस साहब बिहेव कैसे करेंगे, और मिलती जुलती वो कैफियत है और चीजें उस तरह आगे बढ़ रही हैं। अब तो फायज ईसा के बारे में एक जज साहब ने, मोहसिन कियानी साहब ने कह दिया कि ये इतना मुश्किल होता है मनी ट्रेल देना कि वो तो फायज ईसा साहब भी नहीं दे सके थे। अब देखिए ना, वो चीफ जस्टिस हुआ करते थे यहाँ पर। इसी तरह आपने जो बात की है कि वकला के अंदर भी तकसीम है, पार्लियामेंट के अंदर जो जिसको सियासी किबला कहते हैं, पार्लियामेंट की हालत आप देख लें, प्राइम मिनिस्टर को अर्दली कहा जाता है, सारा एक ही बात वहां पे हो रही है। वो आप जो आप इतना कर रहे हैं आज, बल्कि प्राइम मिनिस्टर की आमद पर क्या कुछ होता रहे जी, सुना दे तो सुप्रीम कोर्ट के साथ साथ जरा पार्लियामेंट को भी देखें जी, ये क्या सुनाए जरा। आप क्यों जोश में आ गए हैं? हमारे प्राइम मिनिस्टर चाह रहा था कि मैं भी जरा ऐसे करूं, एहतजाज करूं या साथ दूं। सीनियर पार्लियामेंटेरियंस हैं और ये शाह कैशी कहा करते थे, और कई सीनियर पार्लियामेंटेरियंस के मैंने सुना है मुंह से, ये हमारा सियासी किबला है। और सियासी किबला के अंदर गुफ्तगू क्या हो रही है, गालियां एक दूसरे को दे रहे हैं, पेपर फाड़ रहे हैं, दस्तावेजात फाड़ रहे हैं, यानी सरकारी बिलों की तबाही बर्बादी कर रहे हैं। फिर आप टॉक शोज के अंदर देख लें, वहां पे दस्तों गिरबान हो रहे हैं लोग। फिर आप सड़कों के ऊपर देख लें क्या हालत हो रही है। तो ये एक सोसाइटी पूरी डिवाइड है। और वकला के साथ साथ मीडिया को देख लें, आप तजियाकारों को देख लें, आप हर पार्टी के आपको लिफाफा बरदार नजर आएंगे, और हर जगह पे आपको मुने मुनिया, जो मेरा भाई का फेवरेट लफ्ज है, वो भी नजर आएंगे। तो इस तरह के हालात के अंदर आप किसी मुआवजे की तवक्को कर रही हैं कि सुप्रीम कोर्ट बड़ी डिसिप्लिन से चले, बाकी इदारा ऐसे चले, ये तो बहुत पहले से 47 में ये चीजें तय थी कि किसने कैसे ये जरा पेका उसके बाद जब आइन बना ना, ये भी करें कि पार्लियामेंट की सारी चीजें लिखी हुई थी, लेकिन असल आपके रवैये हैं, रवैये ठीक नहीं होंगे तो ये जो किताबचा लिखा हुआ आइन का होता है ना, इसकी कोई हैसियत नहीं। ये अच्छा है कि एक दूसरे को जितना मर्जी पार्लियामेंट में बैठ के जलील करते रहे, ये चोर कहे, वो कुछ, उस पर कोई पकड़ नहीं है। अगर किसी अवाम में से किसी ने कह दिया है तो उसको 5 साल की सजा दे दे। खैर, हम टॉपिक से हट जाएंगे। सुप्रीम कोर्ट और ये जो सारा जस्टिस मंसूर के साथ हो रहा है, सीनियर तरीन जज, मतलब चीफ जस्टिस से भी सीनियर जज हैं जो कि इस तरह से अपनी नाराजगी का इजहार कर रहे हैं। देखें, एक तो ना मुझे एक दोस्त हैं, वो कहीं अर्दली हैं, उन्होंने बड़ा एहतिजाज किया है कि हमारी तौहीन ना करें। मैसेज आया, हाँ, हमें किसी ऐसे शख्स से ना मिलाएं जो मेरिट के ऊपर पूरा नहीं उतरता और उसे वजीर आजम बना दिया है, हमारी तौहीन है ये, तो किसी और की हो ना हो। तो मैंने कहा ये मैं मैसेज आगे दे दूं जो उन्होंने मुझे मैसेज भेजा है। तो दूसरी बात ये है, मुनीर मलिक ने फुल कोड बनाने की तजवीज दी है इस मामले में। जी, मैं मुस्तफा रहा हूँ। मैंने ये कहीं पढ़ता था कि अंधेरा जितना मर्जी गहरा हो, एक जुगनू जो है ना, उसके चमकने से वो अंधेरा जो है ना वो नाकाम हो जाता है। इस 26वीं तरमीम के बाद शदीद अंधेरे में जस्टिस मंसूर अली शाह वो रोशनी की किरण है जो इस अंधेरे को जीतने नहीं दे रही। 26वीं तरमीम के बाद ये लग रहा था कि अब सुप्रीम कोर्ट भी क्लरिकल जॉब बन गई और ठीक है, दुल्हन वही होगी जो पीएमएन भाएगी, ठीक है। लेकिन जस्टिस मंसूर अली शाह ने यह बताया
کہ ضمیر کے اوپر زندہ رہنا اور ضمیر کے زندہ رہنے کی قیمت ادا کرنا کسے کہتے ہیں. جسٹس عائشہ ملک کو بھی پلیز. عائشہ ملک صاحبہ بھی ہیں اور جسٹس عقیل اور بہت سارے نام ہیں, اطہر من اللہ ہیں. میں آئی ریسپیکٹ دم فرام اے کور آف مائی ہارٹ. وہ ایک اور بھی ہیں جو پہلے صحافی بھی تھے. آج کل تو مسرت حلالی صاحبہ کی بھی ایک وہ چلے پتہ نہیں صحیح ہے غلط ہے لیکن وہ بھی چل رہی ہے. ہاں, بابر ستار صاحب کی بات ہے. اور یہ جو ویڈیو لاتے ہیں نا, مجھے تو شرم آتی ہے ایسے معاشرے میں جس میں ہم ایک گناہ کو بطور ثبوت پیش کر رہے ہوتے ہیں کہ دیکھیں جی ہمارے پاس ایک ثبوت آ گیا جو ایک گناہ ہے کسی کے ذاتی معاملات میں انٹرفیرنس. تو میں تو ایسی چیزوں کی تو توجہ ہی نہیں دے رہا. بات یہ ہے کہ جسٹس منصور کہہ کیا رہے ہیں. جسٹس منصور صاحب تو یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی میں نے تو ایک کیس تھا اس پہ بات کر رہا تھا, کسی کو خوف کا شکار کیوں ہو گئے؟ 26ویں ترمیم جو ہے وہ ڈگمگا کیوں رہی ہے؟ ٹھیک ہے, کیوں اتنا خوف طاری ہو گیا کہ جسٹس منصور اگر ایک کیس کو لے کے اس پہ بات کر رہے ہیں تو ساروں کو پریشانی ہوگی؟ تو آپ ایسا کریں جسٹس منصور علی شاہ کو, جیسے آپ نے قاضی فائز عیسیٰ سے پہلے جو چیف جسٹس بننے جا رہے تھے ان کو اتنا ڈرایا کہ وہ بھاگ گئے, اور پھر آپ نے محترمہ مریم صاحبہ نے, جو ہم کہتے ہیں اداروں کے اوپر نہیں کرنے چاہیے, انہوں نے کہا کہ وہ چیف جسٹس جو بننے جا رہا تھا کہاں ہے, دم دبا کے بھاگ گیا. ٹھیک ہے نا, ویسے تو وہ پہلے بھی بہت کچھ کہتی رہی ہیں اور نواز شریف صاحب بھی کہتے رہے, لیکن اداروں کی توہین وہی ہے جہاں پہ کوئی پی ٹی آئی والا بولے, باقی کوئی بولے تو خیر ہے, کوئی مسئلہ نہیں ہے, وہ چل جاتا ہے. لیکن سوال یہ کہ جسٹس بس 5 سال کے لیے اندر نہ ہو جانا, میں آپ سے درخواست کر رہی ہوں. اللہ بہتر کرے گا, میں مشورے میں آپ دونوں کا ہی نام لوں گا. لیکن یہ ہے کہ میں جو بات کہہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ دیکھیں اگر منصور علی شاہ صاحب یہ کہتے ہیں کہ بھائی کیا ان سے زیادہ آئین کو سمجھنے والا کوئی سپریم کورٹ میں ہے, کیا آئین کے اس سے بہتر ڈیفینیشن دینے والا کوئی ہے؟ آپ کیسے طے کر سکتے ہیں کہ جی یہ والا کام آپ نہیں کر سکتے, یہ آپ کریں گے؟ یہی تو انہوں نے سوال اٹھایا کہ ایک جج کا مائنڈ سیٹ اور باقی 3 ججز کے مائنڈ سیٹ سے کیا زیادہ ہیوی ہے, یہ زیادہ بڑا ہے. اور انہوں نے کہا کہ اگر ہم بینچ نہیں ہیں, ہم آئینی نہیں ہیں, تو ہم کیا غیر آئینی ہیں؟ ہمارے پاس اختیارات نہیں ہیں. اس ملک کے اندر نا کئی طرح کے ویسے کرائسس ہیں, اخلاقی کرائسس بھی ہے اور بدقسمتی سے معاشی کرائسس بھی ہے, اور سب سے بڑا کرائسس ہے لیڈرشپ کرائسس. یہ دیکھیں نا, ٹرمپ کو آپ نے دیکھا ہے نا, ٹرمپ وہ تھا جو 2020 کے اندر 90 کے اندر یہ $900 ملین کا مقروض تھا بیچارہ, اور اس کے بعد اس نے کم بیک کیا اور آج کہاں سے کہاں پہنچا. اور اس کا ایکشن دیکھا, پہلے دن ہی آیا اس نے وہ باقیات بھی اٹھا کے باہر پھینک دیے, 80 ایگزیکٹو آرڈر ختم کیے, کراس لگایا. یہ ہوتی ہے لیڈرشپ. تو ہمارے ہاں سب سے بڑا کرائسس لیڈرشپ کا ہے, جس کی وجہ سے ملک کا کوئی بڑا ہے ہی نہیں جس پہ کسی کا اتفاق ہو. یعنی 24-25 کروڑ کا ملک ہے. اس طرح تو کوئی گھر کا بڑا نہ تو گھر نہیں چلتا, ملک کیسے چلے گا؟ ایکچولی نا آپ سمجھ ہی نہیں رہی ہے کتنا بڑا کرائسس ہے, کوئی کسی کو بڑا مان ہی نہیں رہا. ٹرمپ نے جو یہ سارا کچھ کیا ہے نا وہ بڑی بدقسمت ہے. وہاں پہ اگر قاضی فائز عیسیٰ ہوتے یا راجہ سکندر ہوتے تو میں دیکھتا کہ ٹرمپ کیسے اپنی بیگم کو لے کے وکٹری ڈانس کرتا, کیسے کرسی کے اوپر آ کے بیٹھتا. وہ جرت ہے کہ اور اس کو تو کوئی 200-250 سال کی قید ہو گئی ہوتی ہے اب تک. ٹھیک ہے, ہاں 200-250 سال کم ہے. ابھی آپ کیلکولیٹ کیجئے گا, عمران خان پہ جتنے مقدمات ہیں نا, اگر 2 سال بھی لگائے نا تو 250-300 سال تو وہ کہیں نہیں گیا. ٹھیک ہے, اگر وہاں پہ بھی کوئی عدالتیں ہماری طرح خود مختار اور آزاد ہوتی, ٹرمپ سے اس کا نشان چھینتے, وہ جو الیکشن کمیشنر ہے اس کو توہین الیکشن کمیشن پہ بار بار بلا کے اس سے کہتا کہ بھئی تم تو لڑ ہی نہیں سکتے الیکشن. آج سپریم کورٹ کا فیصلہ آج تک الیکشن کمیشن نہیں مانا, مخصوص نشستوں کے اوپر جو فل بینچ کا فیصلہ تھا, ایک اکیلے فرد واحد کا نہیں تھا. اس سے آپ اندازہ کر لیں پاکستان کتنے کھڑا ہے. بس ماشاءاللہ پاکستان یہی پہ کھڑا ہے انصاف میں, ہم پھر کوئی 150 نمبر پر تو ہے نا. کسی ٹرمپ کی امید رکھے, کوئی ادھر بھی آئے تو سیدھا کرے سب کو. بالکل ٹھیک ہو گیا. پھر ہم سب مل کے دعا مانگتے ہیں, پتہ نہیں کیوں ایسٹ انڈیا کمپنی بنا رہتا, یہ ٹھیک تھا. ایسے ہی ہم نے گوروں سے بھی آزادی دلوائی, اور پھر اس کے بعد واپس ہم نے اگر انہی کو دیکھنا ہے کہ انہی کا کوئی باپ دادا آ کے ہمارے معاملات بھی ٹھیک کرے گا, تو ابھی تک تو ویسے ادھر ہی دیکھ رہے ہیں, ادھر سے ہی آتے ہیں. کبھی کلنٹن آتا ہے, کبھی بش آتا ہے, اب جو بائیڈن تھا, اب آ کے ٹرمپ صاحب آ گئے ہیں. اینی ویز آئی ہیو ٹو وائنڈ اپ دا پروگرام. ناظرین آج کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.